इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा और इस वीडियो में कमेंट करके हमें लाजमी तौर पर बताइएगा कि आने वाले वक्त में आप किस तरह की वीडियोस देखना पसंद करते हैं। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मजीद आने वाली वीडियो जहां वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहें और आप उनसे मुस्तफीद होते रहें। अगली वीडियो तक हमें दीजिए इजाजत, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज। इस्लाम की अजमत के निगहबान सहाबा, इस्लाम की अजमत के निगहबान सहाबा, मेरी जान सहाबा, पहचान सहाबा। इस्लाम की अजमत के निगहबान सहाबा, मेरी जान सहाबा, पहचान सहाबा। इस्लाम की अजमत के निगहबान सहाबा। आका है मेरे चांद, सहाबा है सितारे, शबे अंधेर में काम आते हैं तारों के इशारे। आका है मेरे चांद, सहाबा है सितारे, शबे अंधेर में काम आते हैं तारों के इशारे, तारों के इशारे। मंजिल का पता है अल्लाह की अता है, मंजिल का पता है अल्लाह की अता है, ज़ीशान सहाबा। इस्लाम की अजमत के निगहबान सहाबा, इस्लाम की अजमत के निगहबान सहाबा, मेरी जान सहाबा, पहचान सहाबा। इस्लाम की अजमत के निगहबान सहाबा, मेरी जान सहाबा, पहचान सहाबा। इस्लाम की अजमत के निगहबान सहाबा। महबूब नबी पाक के वो ऐसे दीवाने, शम्मा के हुआ करते हैं जैसे परवाने। महबूब नबी पाक के वो ऐसे दीवाने, शम्मा के हुआ करते हैं जैसे परवाने, जैसे परवाने। वो इश्क में खो गए सरकार पे हो गए, वो इश्क में खो गए सरकार पे हो गए कुर्बान सहाबा। इस्लाम की अजमत के निगहबान सहाबा, इस्लाम की अजमत के निगहबान सहाबा, मेरी जान सहाबा, पहचान सहाबा। इस्लाम की अजमत के निगहबान सहाबा, मेरी जान सहाबा, पहचान सहाबा। इस्लाम की अजमत के निगहबान सहाबा। अस्हाब नबूवत का हसी अक्स मुकर्रम, सीरत में मुहम्मद की ढला नक्श मुअज़्ज़म। अस्हाब नबूवत का हसी अक्स मुकर्रम, सीरत में मुहम्मद की ढला नक्श मुअज़्ज़म, हाँ नक्श मुअज़्ज़म। इन्आम है रब का और शाह अरब का, इन्आम है रब का और शाह अरब का, फैजान सहाबा। इस्लाम की अजमत के निगहबान सहाबा, इस्लाम की अजमत के निगहबान सहाबा, मेरी जान सहाबा, पहचान सहाबा। इस्लाम की अजमत के निगहबान सहाबा, मेरी जान सहाबा, पहचान सहाबा। इस्लाम की अजमत के निगहबान सहाबा। सरकार के गुलशन का हर एक फूल हंसी है, अस्हाब मोहम्मद सा कोई और नहीं है। सरकार के गुलशन का हर एक फूल हंसी है, अस्हाब मोहम्मद सा कोई और नहीं है, कोई और नहीं है।
ایمان کا زیور میری سوچ کا محور، ایمان کا زیور میری سوچ کا محور، عنوان صحابہ اسلام کی عظمت کے نگہبان صحابہ، اسلام کی عظمت کے نگہبان صحابہ، میری جان صحابہ، پہچان صحابہ، اسلام کی عظمت کے نگہبان صحابہ، میری جان صحابہ، پہچان صحابہ، اسلام کی عظمت کے نگہبان صحابہ۔ وہ ختم نبوت کی امانت کے امی ہیں، اصحاب جزے دین ہیں جنت میں مکی ہیں، وہ ختم نبوت کی امانت کے امی ہیں، اصحاب جزے دین ہے جنت میں مکی ہیں، جنت میں مکی ہے، اللہ کے پیارے آقا کے دلارے، اللہ کے پیارے آقا کے دلارے، انسان صحابہ اسلام کی عظمت کے نگہبان صحابہ، اسلام کی عظمت کے نگہبان صحابہ، میری جان صحابہ، پہچان صحابہ، اسلام کی عظمت کے نگہبان صحابہ، میری جان صحابہ، پہچان صحابہ، اسلام کی عظمت کے نگہبان صحابہ۔ دیکھا ہے اطاعت میں سمندروں کو بھی بے بس، ٹوٹے ہوئے لکڑی کے پیالے کریں واپس، دیکھا ہے اطاعت میں سمندروں کو بھی بے بس، ٹوٹے ہوئے لکڑی کے پیالے کریں واپس، پیالے کریں واپس، او عقل کے اندھے تم کتنے ہو گندے، او عقل کے اندھے تم کتنے ہو گندے، جنگلاتی درندے گئے مان صحابہ اسلام کی عظمت کے نگہبان صحابہ، اسلام کی عظمت کے نگہبان صحابہ، میری جان صحابہ، پہچان صحابہ، اسلام کی عظمت کے نگہبان صحابہ، میری جان صحابہ، پہچان صحابہ، اسلام کی عظمت کے نگہبان صحابہ۔ اصحاب میں یہ سب کے ولی سب سے جلی ہیں، صدیق ابو بکر عمر عثمان علی ہیں، اصحاب میں یہ سب کے ولی سب سے جلی ہیں، صدیق ابو بکر عمر عثمان علی ہیں، یہ سب سے جلی ہے، سب جان سے پیارے ارشد ہیں ہمارے، سب جان سے پیارے ارشد ہیں ہمارے، سلطان صحابہ اسلام کی عظمت کے نگہبان صحابہ، اسلام کی عظمت کے نگہبان صحابہ، میری جان صحابہ، پہچان صحابہ، اسلام کی عظمت کے نگہبان صحابہ، میری جان صحابہ، پہچان صحابہ، اسلام کی عظمت کے نگہبان صحابہ، نگہبان صحابہ، نگہبان صحابہ۔